अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। मुराद आज बुरी तरह से थका हुआ था। उसकी पीठ में दर्द की टीसें उठ रही थीं और उसे बेहद भूख लगी थी। घर में दाखिल होते ही उसने अपनी बीवी रफ़ीका को आवाज़ें देना शुरू कर दी। रफ़ीका की बजाय उसकी बेटी सबा कमरे में दाखिल हुई। क्या बात है बाबा? उसने हैरत से बाप को देखा। भूख लगी है बेटा, सख्त भूख लगी है। वो चारपाई पर अपना थका हुआ वजूद गिराते हुए बेबसी से बोला, मैं खाना लाती हूँ, अम्मा पड़ोस में गई हैं। वो पलटकर अपने छोटे से किचन की तरफ जाने लगी तो मुराद ने पूछा, क्या पकाया है आज? भिंडी पकाई है बाबा। उसने वहीं से आवाज़ दी और मसरूफ़ अंदाज में किचन में घुस गई। थोड़ी देर बाद वो छोटी सी ट्रे में रोटी और प्लेट में सालन लेकर आ गई और बाप के सामने रख दी। बड़े बड़े निवाले लेता हुआ वो सबा से कहने लगा, सब्ज़ मिर्चें हो तो चटनी बना कर ले आओ बेटे, फीका सा लग रहा है खाना आज। जी बाबा, अभी लाती हूँ। पल भर में वो मिर्चों की चटनी बना कर ले आई और बाप के सामने रख दी। इसी दौरान रफ़ीका भी आ गई। मुराद को देखकर हैरत का इजहार किया। आज तुम जल्दी आ गए? वो बुर्का अलगनी पर टांगते हुए बोली, मज़दूरों के आने का कोई फिक्स टाइम नहीं होता। हाँ, तुम कहाँ गई थी? वो पानी का गिलास मुंह से लगाते हुए बोला, सदीका बहन का पोता कब से पैदा हुआ था, उसकी बहू ने छिला भी नहा लिया। मुझे मौका ही नहीं मिल रहा था। आज मौका मिला तो मुबारकबाद देने चली गई। बाबा, चाय बनाऊं? उस वक्त सबा ने बाप के पास आकर कहा तो रफ़ीका जल्दी से बोली, नहीं, तुम रहने दो, तुम जाके पढ़ो, तुम्हारे इम्तहान करीब आ रहे हैं, मैं चाय बना लूँगी खुद ही। माँ की हदायत पर सबा अंदर कमरे में चली गई तो मुराद ने इधर उधर देखते हुए कहा, अदनान कहाँ है? किसी दोस्त से किताब लेने गया है। रफ़ीका ने खाने के बर्तन समेटते हुए कहा, बच्चों का ख्याल रखा करो रफ़ीका, वक्त इतना नाजुक है, लड़कों का ख्याल भी लड़कियों की तरह रखना पड़ता है। और फिर मुझे देखो, मैं इन बच्चों के लिए कोल्हू का बैल बना हुआ हूँ। आज मजदूरी ज़्यादा नहीं मिली, लेकिन जिस्म दर्द से फटा पड़ रहा है। बस ये दोनों पढ़ लिख जाएं और इनके नसीब में हमारी तरह कोई मुश्किल ज़िंदगी ना हो, यही दुआ है अपने रब से। रफ़ीका ने भी दिल ही दिल में यही दुआ की और किचन में चाय बनाने चल दी। मुराद दिहाड़ीदार मजदूर था, कभी दिहाड़ी ज़्यादा मिल जाती, कभी कम। उसके दो बच्चे थे, सबा और अदनान। अदनान बड़ा था और सबा छोटी। अदनान एफए में पढ़ रहा था और सबा मैट्रिक में थी। मुराद और रफ़ीका की शदीद ख्वाहिश थी कि उनके दोनों बच्चे पढ़ लिख जाएं। इसके लिए दोनों अपनी तरफ से पूरी पूरी कोशिश कर रहे थे कि चाहे उन्हें पेट भर कर खाना ना मिले, लेकिन बच्चों के लिए किताबें और कॉपियाँ आ जाएं। दोनों बच्चे सरकारी इदारों में पढ़ रहे थे। रफ़ीका मोहल्ले वालों के कपड़े सी कर चंद पैसे मज़ीद कमा लेती। मुराद अपनी कुव्वत से ज़्यादा मेहनत मजदूरी करता। बच्चों को भी माँ बाप की ख्वाहिश और कोशिशों का इल्म था, इसके लिए वो भी दिल लगा कर पढ़ रहे थे। ये मोहल्ला गरीब लोगों का था। दो दो मरले के मकानात थे। किसी अमीर शख्स की जायदाद थी ये। वो इन गरीबों से बराए नाम किराया वसूल करता था। इन क्वार्टर्स में एक कमरा, एक बाथरूम और एक किचन था, लेकिन ये सब इतने छोटे थे कि किचन में बैक वक्त दो बंदे खड़े नहीं हो सकते थे। छोटा सा बरामदा और कोने में छोटा सा स्टोर था जिसे रफ़ीका ने साफ सुथरा रखा था और उसमें एक दरी बिछा रखी थी। ये अदनान का कमरा था जहाँ वो पढ़ाई करता। कमरा निस्बतन थोड़ा बड़ा था। इसमें खींच तान कर 3-4 पाइयाँ आती थीं जिनमें मुराद और रफ़ीका के साथ सबा भी सोती थी। मौसम थोड़ा खुशगवार हो जाता तो मुराद और रफ़ीका बाहर बरामदे में उठाते। यहाँ सारे गरीब लोग रहते थे, जिसमें कोई दही भलों का ठेला लगाता, कोई मिट्टी के बर्तन बना के बेचता,
ان में कोई साहिब सरवत बंदा नहीं था, इससे सबके दुख सुख भी साझे थे। खाना खाकर मुराद ने तकिए से टेक लगानी चाही तो उसके मुंह से कराह निकल गई। कमीज की तुरपाई करते हुए रफ़ीका ने चौंक कर उससे पूछा, क्या हुआ? आज मजदूरी ज़्यादा मिल गई है ना, तो कमर का भी हशर नशर हो गया। तो ख्याल रखा करो ना, इस तरह ज़्यादा मजदूरी का लालच करोगे तो जिस्म में कोई बड़ा नक्स पैदा होगा। हाँ ये तो है, पर महीने की पहली तारीखें हैं, मैंने सोचा अब बिजली और गैस का बिल आएगा तो उसकी वक्त पे अदायगी हो, खामखा फिर सिर चार्ज देना पड़ जाता है। हाँ, एक लंबी सांस रफ़ीका ने खारिज की। खुदा अदनान का भला करे, सबा की तरफ से उसने बेफिक्र सा कर दिया है। लेकिन अदनान अभी खुद पढ़ रहा है, अभी से पढ़ाने में लग जाएगा तो खुद कैसे पढ़ेगा? मुराद तशवीश से बोला। दरअसल बाप की सख्त मेहनत को देखते हुए अभी 2-4 माह कबल अदनान ने 1-2 ट्यूशन शुरू की थी, जिससे जितने पैसे मिलते वो उन्हें अपनी और सबा के तालीमी खर्चात पे खर्च कर देता। मुराद इस सूरत हाल से खुश नहीं था, लेकिन अदनान ने माँ बाप को यकीन दिलाया कि इससे उसकी पढ़ाई पे कोई असर नहीं पड़ेगा। मुराद चुप कर गया कि उसकी मजदूरी वाले पैसों से तो बमुश्किल घर का खर्च चल रहा था, तो अकड़ किस बात पर। उस रोज़ भी रफ़ीका ने घर की सफाई की, बर्तन धोए, मशीन पर एक आधा सूट सिलाई के लिए रखा था वो सिया, फिर थाल में अरवी लेके बैठ गई। सबा को अरवी बहुत पसंद थी, सो वो हफ्ते में 1-2 बार ये सब्ज़ी ज़रूर पकाती थी। वैसे भी तो गोश्त कीमा पकाने की जेब इजाज़त ही नहीं देती थी, तो सब्जियां और दाल बदल बदल कर पकाया करती थी। बच्चे बहुत शरीफ और ताबेदार थे, घर में जो चीज़ पकती वो खा लेते। अभी वो अपने ख्यालात में उलझी सब्ज़ी बनाने में मसरूफ़ थी कि मासी नसीब आ गई। मासी नसीब का घर मोहल्ले के सिर पे वाक़या था। वो लोगों के रिश्ते करवाया करती थी और इस सिलसिले में शहर के पोश इलाके में जाया करती थी। इस मोहल्ले में तो ज़ाहिर है उसका काम नहीं चलता था, लेकिन वो सारे मोहल्ले वालों से मेल जोल रखती थी। रफ़ीका ने मासी नसीब को देखा तो सलाम दुआ के बाद उसे अपने पास बिठा लिया। वो इधर उधर देखते हुए पूछने लगी, सबा कहाँ है? स्कूल गई है मासी, बस इस वक्त तो मैं अकेली होती हूँ। बच्चे स्कूल चले जाते हैं और मुराद मजदूरी पे चले जाते हैं। मासी नसीब ने हुनकारा भर कर उसे देखा और बोली, रफ़ीका क्या करेगी बेटी को इतना पढ़ा के, बस अब उसकी शादी की फिक्र कर। क्या? रफ़ीका का दिल धक से रह गया। क्या कह रही हो मासी, वो तो अभी बच्ची है। अब ऐसी भी बच्ची नहीं, मासी नसीब ने मुंह बनाकर कहा। उम्र तो शादी वाली हो गई और फिर तुझे उसकी उठान नज़र नहीं आ रही? अपनी उम्र से बड़ी लगती है। फिर वो राजदारी से उसकी तरफ झुकते हुए बोली, मेरी नज़र में 1-2 अच्छे रिश्ते हैं, तू कहे तो बात चलाऊं इसके लिए? नहीं मासी, वो घबरा कर बोली, हम इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहते, हम उसे पढ़ाना चाहते हैं। लो और सुनो, वो नागवारी से बोली, पढ़ लिख कर अफसरनी बनेगी क्या तेरी बेटी? अरे वही मजदूर की बेटी रहेगी, बांस पर नहीं चढ़ जाएगी तेरी बेटी, सोच लो। वो पैरों में चप्पल अड़स कर बोली और तेज़ नसों से देखते हुए घर से बाहर चली गई। रफ़ीका का दिल एकदम हर चीज़ से उचाट हो गया। उसे ऐसे लगा जैसे उसमें हिलने जुलने की सकत भी बाकी न रही हो। कितनी ही देर वो गैर मरई नुक्ते पर नज़रें जमाए साकत बैठी रही। फिर जैसे बादल न खास्ता वो वहाँ से उठकर हांडी बनाने चल दी और फिर वो सारा दिन बुझी बुझी रही। सुबह बच्चे स्कूल कॉलेज चले गए। मुराद को बुखार था, वो दवा खाकर बुखार उतरने का इंतज़ार कर रहा था कि बुखार उतरे और वह मजदूरी पे चला जाए। रफ़ीका उसके करीब आकर बोली, कल मासी नसीब आई थी। अच्छा? मुराद चौंक के बोला, यहाँ वजोलन का क्या काम था, क्या लेने आई थी? कुछ देर खामोश रहने के बाद रफ़ीका बोली, सबा के रिश्ते के बारे में बात कर रही थी। क्या? उसकी आवाज़ चीख से मुशाबह थी। तुमने धक्के मारकर उसे घर से निकाल देना था, मनहूस औरत।
मेरी बच्ची की उम्र नहीं देखती और मुंह उठाए चली आती है। तुमने उसे खूब बुरा भला कह देना था कि आइंदा कभी इस मकसद के लिए हमारे घर ना आए। रफ़ीका उसके गुस्से से घबरा गई और मसालहत भरे लहजे में बोली, मैंने उसे समझा दिया था, उसका तो यही काम है, अपने काम से दर दर की खाक छानती है। तुम तो ऐसे भड़क उठे जैसे उसने कहा और हमने मान लिया। लोगों के मुंह तो बंद नहीं किए जा सकते। हम तो वही करेंगे जो हमारी औलाद के लिए बेहतर समझेंगे हम। उसकी बातों से मुराद का गुस्सा थोड़ा कम हुआ, बुखार भी कम हो गया था। सो वो चादर कंधे पर डालकर मजदूरी के लिए चला गया। और फिर उस रोज़ रफ़ीका काम ख़त्म करके मशीन के आगे बैठी सिलाई में मसरूफ़ थी कि अचानक खुले दरवाजे से दो ख़वातीन अंदर दाखिल हुईं। सलाम करके उनमें एक खातून कदरे शर्मिंदगी से कहने लगी, माफ़ करना बहन, हम इजाज़त लिए बिना अंदर घुस आए। नहीं नहीं, कोई बात नहीं, वो जल्दी से कपड़े समेटते हुए बोली। आइए आइए बैठिए। उसने दोनों के बैठने के लिए जगह बनाई। रफ़ीका के लिए ये ख़वातीन बिल्कुल अजनबी थीं। दोनों ख़वातीन अपने लिबास और रख रखाव से किसी अच्छे घर की मालूम हो रही थीं। मैंने आपको पहचाना नहीं, इसलिए कि ये हमारी पहली मुलाकात है, उनमें से एक ने रफ़ीका को मुस्कुराते हुए देख के कहा। आपके बच्चे नज़र नहीं आ रहे घर में, उन्होंने इधर उधर देखते हुए कहा। दोनों घर से पढ़ने गए हैं। उसकी आवाज़ में फ़ख्र सिमट आया था। अच्छा, किन क्लासों में पढ़ते हैं? एक खातून ने पूछा। मेरी बेटी माशाल्लाह कॉलेज में पढ़ती है, एफए में। बेटा एमबीए कर रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह, दोनों ख़वातीन बैक वक्त बोली। तो वो उठते हुए बोली, आप बराए मेहरबानी बैठिए, मैं शरबत लाती हूँ। नहीं नहीं, दोनों ख़वातीन बैक वक्त बोली, आप बैठिए, हम आपसे एक बात करना चाहते हैं। वो उठते उठते फिर से बैठ गई और हैरत से उन्हें देखने लगी कि ये अजनबी ख़वातीन उससे क्या बात करना चाहती हैं। दरअसल हम आपकी बेटी के रिश्ते के लिए आए हैं, अपने भाई के लिए। रफ़ीका घबरा कर उनके चेहरे को देखने लगी। उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा। एक खातून जो दूसरी से बड़ी दिखती थी, उसने बात को बढ़ावा देते हुए कहा, दरअसल हमारा छोटा भाई है जिसका हम घर बसाना चाहते हैं। घर में एक सिर्फ हमारी बूढ़ी माँ है। हम दोनों बहनों की शादियाँ हो चुकी हैं। हम तो औलाद वालियाँ हैं। मेके को ज़्यादा टाइम नहीं दे सकती, इसलिए अपने भाई का घर आबाद करना चाहते हैं। इकलौता भाई है हमारा। वो गुमसुम सी बैठी रही। उस खातून ने पहलू बदलकर कुछ देर रफ़ीका के बोलने का इंतज़ार किया। जब वो कुछ न बोली तो उसने बात फिर से जारी रखी। जब तक भाई की जॉब नहीं लगी थी, हमने उसकी शादी का नहीं सोचा था, लेकिन अब वो बड़ी अच्छी जॉब पे लगे हैं। घर भी अपना है। शादाब कॉलोनी में 3 नंबर का मकान हमारा है। आप हमारा घर देखने आ जाएं, भाई को देख लें, जो मालूमात करना चाहें वो करवा लें। घर में सिर्फ हमारी वालिदा हैं। वालिद साहब वफ़ात पा चुके हैं। दूसरी बहन ने अब बात मज़ीद आगे बढ़ाई। आपकी बेटी दरअसल हमारे घर के सामने से गुजर कर अपने कॉलेज जाती है। हमने उसे देखा है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ी ही प्यारी बच्ची है, शर्म व हया वाली। आप भी हमें बहुत अच्छी लगी हैं। फिर वो एक कागज़ उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोली, इस पर हमारे घर का एड्रेस लिखा है। भाई का नाम आसिफ है। अच्छा, अब हमें इजाज़त दीजिए, हमें आपके जवाब का इंतज़ार रहेगा। वो दोनों ख़वातीन चली गईं और उसे सोचों के दलदल में धकेल गईं। जब से सबा कॉलेज में गई थी, उसके लिए आने वाले रिश्तों में इजाफ़ा हो गया था, लेकिन ज़्यादातर रिश्ते इसी मोहल्ले के ही होते थे जो हरगिज़ कबूल ना होते। अक्सर रिश्तों के बारे में तो वो मुराद को भी नहीं बताती थी, खुद ही इनकार करके टरखा दिया करती थी। लेकिन ये ख़वातीन उसे पसंद आई थी, मुअज़्ज़ज़ और सोबर सी, नरम लहजे में बात करने वाली। लेकिन इसके बावजूद उसका दिल बेटी को इतनी जल्दी ब्याहने के लिए तैयार ना था। उसके मुतालिक देखे गए ख्वाब अभी कहाँ पूरे हुए थे। अभी तो उसे मज़ीद पढ़ना था, और तब वो कॉलेज में लेक्चरार बनती। और जाने कितने सारे ख्वाब उन दोनों ने अपनी बेटी के बारे में
اپنی آنکھوں میں بن رکھے تھے۔ پھر بھی شام کو اس نے مراد کے سامنے بات چھیڑ دی۔ عدنان بھی اس وقت باپ کے پاس ہی بیٹھا تھا۔ صبا اپنی کسی دوست کی سالگرہ میں گئی تھی اور عدنان اسے ابھی چھوڑ کر آیا ہی تھا۔ رفیقہ نے بات کی ابتدا کرتے ہوئے کہا، آج صبا کے لیے 2 عورتیں آئی تھیں۔ اب یہ روٹین کی بات ہو گئی تھی۔ مراد جس طرح پہلی بار ماسی نصیب کی بات پہ بگڑا تھا، اب وہ اس طرح آگ بگولا نہیں ہوتا تھا۔ اکثر تو اس کی ایسی باتوں کو اگنور کر دیتا تھا۔ اس وقت بھی وہ اس کی بات انسنی کر گیا۔ عدنان ہی پوچھنے لگا، کون عورتیں امی؟ کہاں سے آئی تھیں؟ کوئی شاداب کالونی ہے، وہاں سے آئی تھیں۔ اپنے بھائی کے لیے صبا کا رشتہ مانگ رہی تھیں۔ ان کے بھائی کا نام آصف ہے اور حال ہی میں اچھی نوکری پہ لگا ہے۔ اتنی تفصیل کیوں بتا رہی ہو؟ مراد نے اسے گھرتے ہوئے کڑے ہوئے پن سے کہا، سیدھا سیدھا انکار کر دینا تھا نا۔ ارے آصف کو تو میں جانتا ہوں، بہت اچھا لڑکا ہے۔ شاداب کالونی میں ان کا 7 مرلے کا پکا اپنا مکان ہے۔ آصف کی ابھی نوکری لگی ہے، بہت سلجھا ہوا لڑکا ہے، شکل و صورت کا بھی اچھا ہے اور اخلاق کا بھی بہت ہی اچھا لڑکا ہے۔ عدنان نے اس کی خاصی تعریف کر دی۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے اس کی اچھائی کو؟ ہم نے تو بیٹی کی شادی ہی نہیں کرنی، بات ختم۔ مراد کہنے لگا تو رفیقہ تو چپکی ہو رہی، لیکن عدنان بولا، آپ امی کو کیوں چپ کرانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ صبا کی شادی کبھی بھی نہیں کریں گے؟ کریں گے بیٹا، کیوں نہیں کریں گے؟ میز سے پانی کا گلاس اٹھاتے ہوئے مراد بولا، لیکن ابھی اس نے پڑھنا ہے، بہت سارا پڑھنا ہے، پھر وہ لیکچرار بنے گی، شادی کا نمبر ابھی بہت دور ہے۔ آپ زیادتی کر رہے ہیں بابا، لڑکیوں کی شادی کی عمر بہت تھوڑی ہوتی ہے۔ اگر اسے پڑھنے کا شوق ہے تو وہ شادی کے بعد بھی پورا ہو سکتا ہے، لیکن اس کی شادی کر دیں۔ آصف بہت اچھا لڑکا ہے، وہ اس کا شوق شادی کے بعد بھی پورا کرے گا، اور ویسے بھی آصف جیسا لڑکا آپ کو دوبارہ نہیں ملے گا صبا کے لیے۔ عدنان باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے بولا۔ عدنان پڑھ لکھ کر با اعتماد ہو گیا تھا، وہ اپنی عمر سے زیادہ ہوشیار ہو گیا تھا۔ وہ اکثر باتوں پر ماں باپ کو مشورہ دیا کرتا تھا اور مراد اس کی باتوں سے متاثر بھی ہو جایا کرتا تھا۔ لیکن دیکھو بیٹا، شادی کے لیے بہت رقم کی ضرورت ہوتی ہے، ابھی تو ہمارے پلے کچھ بھی نہیں جو بیٹی کو دینے کا سوچیں۔ عدنان نے جلدی سے کہا، بابا پیسوں کی فکر نہ کریں، اللہ تعالیٰ غریب کے لیے اپنی غیب سے آسانیاں پیدا کر دیتا ہے۔ میں ٹیوشنز بڑھا دوں گا، ایڈوانس پے لے لوں گا، بس آپ دونوں، اماں اور آپ، اپنے ذہنوں کو صبا کی شادی کے لیے آمادہ کر لیں، باقی سب اللہ پہ چھوڑ دیں، وہ مسبب الاسباب ہے۔ اور پھر اس کے بعد گھر میں اس سلسلے میں بحث و مباحثے ہوتے رہے۔ آصف کے گھر والے بھی دوبارہ آئے۔ رفیقہ نے ان کا گھر بار دیکھا، ان کے لحاظ سے سب اچھا، بلکہ بہت اچھا ثابت ہوا۔ مراد لڑکے سے ملا تو اس کا انکار خود بخود دم توڑ گیا۔ ان لوگوں کا کردار بھی زبردست تھا۔ انہوں نے جہیز کے نام پر ایک سویٹ تک لینے سے صاف انکار کر دیا، بلکہ وہ جب بھی آتے 1 کپ چائے تک نہ پیتے کہ ان کو کسی پہ بوجھ نہ بننا پڑے۔ تعلیم کے لیے آصف نے وعدہ کر لیا کہ صبا اس کے گھر آ کے بھی اسی طرح پڑھے گی جس طرح وہ اب تک پڑھتی آئی ہے۔ وہ کبھی بھی صبا کے مستقبل کی راہ میں رکاوٹ حائل نہیں کرے گا۔ یوں چند دنوں میں ہی صبا کی شادی ہو گئی۔ وقت کچھ اور آگے بڑھا۔ صبا اپنے گھر میں خوش اور مطمئن تھی، وہ اب BA میں پہنچ چکی تھی۔ آصف نے اپنا وعدہ خوب نبھایا اور اس کی تعلیم کی راہ میں کبھی روڑے نہیں اٹکائے۔ عدنان نے MBA مکمل کر لیا، اسے ایک NGO میں نوکری بھی مل گئی، اور پھر عدنان نے 2 کمروں کا ایک صاف ستھرا فلیٹ کرائے پہ لے لیا اور اس محلے کو خیرباد کہہ دیا۔ اس نے اپنے باپ سے مزدوری کا کام چھڑوا دیا اور ماں سے سلائی کا کام بھی ختم کروا دیا۔ زندگی اب ایک نئے ڈگر پہ چلنے لگی۔ رفیقہ اور مراد کے دل میں اب عدنان کا گھر بسانے کی خواہش جنم لینے لگی۔ جب یہ خواہش بہت زور پکڑ گئی تو رفیقہ نے عدنان سے بات کی۔ عدنان ماں کی بات پہ ہنس پڑا۔
کیا آپ دل سے چاہتی ہیں کہ آپ کی بہو اس گھر میں آئے؟ ہاں بیٹا، میری اور تمہارے بابا کی تو بس اب یہی خواہش ہے، باقی ساری خواہشات تو ہمارے رب نے پوری کر دی ہیں۔ میں اس پاک ذات کی بہت احسان مند ہوں جس نے مجھ غریب لاچار پہ اپنا اتنا کرم کیا اور میری تمام خواہشات کی تکمیل کر دی۔ بس اب تمہارا گھر بس جائے تو میں بالکل بے فکر ہو جاؤں گی۔ تو سمجھ لیجئے آپ کی یہ خواہش بہت جلد پوری ہو جائے گی۔ وہ ماں کو خود سے لگاتے ہوئے ہنس کے بولا تو رفیقہ چونک گئی۔ تو نے کسی کو پسند کیا ہے کیا؟ ہاں ماں، اس نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ میرے ساتھ ہی جاب کرتی ہے، مائرہ نام ہے اس کا، اچھے کھاتے پیتے گھرانے سے تعلق ہے، آپ اسے دیکھ لیں، اگر آپ کو پسند آ جائے تو ٹھیک ہے، اگر نہ پسند آئے تو چند آنسو بہا کر چپ ہو جاؤں گا، پر ہوگا وہی جو آپ اور بابا چاہیں گے۔ پھر اس کا لہجہ شرارتی ہو گیا۔ چل ہٹ پگلے، رفیقہ نے اسے گلے لگا کر خوشی سے کپ کپاتی آواز میں کہا۔ میں کہاں تیرے لیے در در پھرتی لڑکیاں ڈھونڈنے کے لیے، زندگی تو نے گزارنی ہے، اچھا ہے تو نے خود ہی پسند بتا دی۔ آپ اسے جا کر دیکھیں تو صحیح، عدنان نے ماں پہ زور دیا۔ اچھا چلی جاؤں گی نا کسی دن۔ وہ خوشی خوشی یہ بات مراد کو بتانے چل دی۔ اور پھر چند روز کے بعد ہی رفیقہ مائرہ کے گھر آ گئی۔ اسے نازک سی مائرہ بہت پسند آئی۔ اس کی ماں بھی ایک اچھی عورت تھی۔ رفیقہ نے باقاعدہ مائرہ کا رشتہ مانگا۔ مائرہ کی ماں نے کہا کہ وہ اس کے باپ سے بات کر کے فائنل جواب دے گی۔ ان لوگوں کے رویے سے رفیقہ نے اخذ کر لیا کہ اگرچہ اس رشتے کے لیے وہ پہلے سے تیار تھے، بس رسم کے مطابق وقت مانگا ہے، سو وہ خوشی خوشی گھر لوٹ آئی۔ صبا بھی آئی ہوئی تھی، مراد بھی گھر پر تھا، عدنان بھی موجود تھا۔ سب نے آپس میں یہ خوشی شیئر کی۔ بازار سے کچھ چیزیں منگوا کر اور کچھ گھر میں بنا کر سب نے ہنسی خوشی لنچ کیا۔ اب ان کو لڑکی والوں کی طرف سے فائنل جواب کا انتظار تھا۔ اور پھر یہ کچھ روز بعد کی بات ہے، شام کے سائے ڈھل رہے تھے، عدنان گھر میں ہی تھا۔ وہ اپنے کمرے میں آفس کی فائلوں کو ترتیب سے ٹھیک کر رہا تھا۔ رفیقہ رات کے کھانے کے لیے چاول صاف کر رہی تھی۔ مراد بھی اس کے پاس بیٹھا ادھر ادھر کی باتیں کر رہا تھا کہ دروازے پہ دستک ہوئی۔ مراد ڈھیلے ڈھالے انداز میں اٹھ کے دروازہ کھولنے گیا۔ رفیقہ یہ دیکھ کے حیران رہ گئی کہ مراد کے ساتھ ایک سوٹڈ بوٹڈ شخص آ رہا ہے۔ مراد اس کو سیدھا اس کے کمرے میں لے گیا جہاں صوفے وغیرہ رکھ کر انہوں نے ڈرائنگ روم کی شکل دی تھی۔ ابھی رفیقہ اس شخص کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ عموماً مردوں کو گھر کے اندر نہیں لایا جاتا۔ پھر ابھی اس کی سوچ کی سوئی یہیں اٹکی ہوئی تھی کہ مراد نے کمرے سے رفیقہ کو آواز دی۔ رفیقہ کو پھر حیرت کا جھٹکا لگا کیونکہ وہ مردوں کے سامنے نہیں آتی تھی۔ پھر مراد نے اسے کیوں آواز دی؟ چاولوں کا تھال وہیں چھوڑ کر وہ دوپٹہ ٹھیک سے اوڑھتی ہوئی کمرے کی طرف چل دی۔ کمرے میں وہ آدمی چہرے پہ نو لفٹ کا بورڈ لگائے صوفے پہ بیٹھا تھا۔ مراد نے اسے دیکھا تو بولا، آؤ رفیقہ، ان سے ملو، یہ ہماری بیٹی مائرہ کے والد بزرگوار ہیں۔ رفیقہ اب سمجھ گئی مراد کی اس قدر پذیرائی کا مطلب کیا ہے۔ اس نے سلام کیا جبکہ اس اکھڑ شخص نے بدبدا کر منہ میں ہی اس کا جواب دیا۔ وہ شخص اب سیدھا ہو کے بیٹھ گیا تھا جبکہ مراد رفیقہ سے کہہ رہا تھا کہ وہ کھانے پینے کا بندوبست کرے۔ نہیں نہیں، اس کی ضرورت نہیں، اس شخص نے ہاتھ اٹھا کر اسے روکتے ہوئے کہا۔ میں دراصل یہ کہنے کے لیے آیا تھا کہ عدنان اور مائرہ کی شادی نہیں ہو سکتی۔ میں اس کے لیے ہرگز بھی تیار نہیں اور نہ ہی میں کبھی رضامند ہوں گا۔ کیا؟ مراد اور رفیقہ دونوں حیرت زدہ رہ گئے۔ رفیقہ کو لگا جیسے اس کے جسم سے جان نکل گئی ہو۔ دوسرے کمرے میں عدنان ساری باتیں سن رہا تھا۔ وہ مائرہ کے والد کا سن کر پذیرائی کے لیے آنا چاہتا تھا لیکن اس کی بات سن کے ٹھٹک کے رک گیا۔ مراد دھیمی آواز میں اس سے پوچھ رہا تھا، جناب، ہم وجہ جان سکتے ہیں کہ آپ نے یہ فیصلہ کیوں کیا جبکہ عدنان اور مائرہ ایک ساتھ کام کرتے ہیں اور دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں؟ جب بچے آپس میں یہ رشتہ نبھانا چاہتے ہیں
تو ہم بڑے کیوں ان کی راہ میں دیوار بنے؟ بس، وہ ایک اکڑ پن کے ساتھ بولا، میں نے کہہ دیا نا، میں یہ رشتہ نہیں کرنا چاہتا۔ لیکن بھائی صاحب، آپ تفصیل تو بتائیے کہ کس بنیاد پر آپ نے یہ فیصلہ کیا؟ اب کہ رفیقہ نے دبے دبے لہجے میں پوچھا۔ تفصیل میں نہ جاؤ تو بہتر ہوگا، کیونکہ مجھے کہتے ہوئے شرم نہیں آئے گی، لیکن تم لوگوں کو سنتے ہوئے شرم آئے گی۔ اس کی آواز حد درجے کڑوی تھی۔ ایسی کیا بات ہے جناب جس کو سننے میں ہمیں شرم آئے گی؟ مراد کو اب مزید حیرت تھی۔ سننا چاہتے ہو تو سنو، میں ایک مزدور دہاڑی دار کے بیٹے سے اپنی بیٹی کی شادی کبھی نہیں کروں گا، قیامت تک بھی نہیں، بھلے تمہارا بیٹا دنیا کا آخری مرد ہی کیوں نہ ہو۔ اگر تم اپنی پرانی حیثیت بھول گئے تو میں یاد کرواؤں، وہ ایک کمرے کا خستہ مکان، اور دروازہ ایک دھاڑ کے ساتھ کھلا اور عدنان کمرے سے باہر آ گیا۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر مائرہ کے باپ کو بولنے سے روکا اور تیز آواز میں بولا، بس آگے ایک لفظ بھی نہ کہیے گا۔ مجھے اپنے ماں باپ پہ فخر ہے، جنہوں نے محنت مزدوری کی اور ہمیں حلال پہ پڑھایا لکھایا، باعزت زندگی دی۔ مجھے فخر ہے کہ میرا باپ مزدور ہے، حرام خور نہیں، کوئی دو نمبر کام کرنے والا نہیں، اور میں ایسے عظیم باپ پر ہزاروں محبتیں قربان کر سکتا ہوں۔ وہ طنزیہ انداز میں بولا، آپ مجھے کیا ٹھکرائیں گے؟ جائیے اپنی بیٹی کو بتا دیجئے کہ میں نے اسے ٹھکرا دیا۔ وہ اب اگر سونے کی بھی بن کر آ جائے تو میں اسے اپنے شریک زندگی نہیں بناؤں گا کہ جس لڑکی کا باپ اتنی چھوٹی سوچ رکھتا ہو، وہ لڑکی کیا کسی کا گھر بسائے گی؟ مائرہ کا باپ حیرت سے آگ بگولا ہوتا اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کی اتنی بے عزتی ہو سکتی ہے۔ شاید وہ توقع کر رہا تھا کہ یہ لوگ اس کی منت سماجت کریں گے، لیکن یہاں سب کچھ الٹ ہو گیا۔ آپ برائے مہربانی تشریف لے جائیں اور دوبارہ ایک مزدور کے گھر میں آنے کی زحمت نہ کیجیے گا۔ عدنان کا لہجہ شدت جذبات سے بھیگنے لگا تھا۔ مائرہ کا باپ اب اسے تیز نظروں سے گھور رہا تھا، اور یوں ہی گھورتے ہوئے وہ دروازے کے قریب ہی پہنچا تھا کہ عدنان کی آواز سنائی دی، کل کلاں کہیں نہ کہیں تو آپ کو اپنی بیٹی بیاہنی ہے۔ بس ایک مشورہ دوں گا، دیکھ لیجئے گا کہ کہیں اپنے بڑے پن کے زوم میں کسی حرام کمانے والے گھرانے میں نہ بیٹی بیاہ دیجئے گا، کہ بے شک محنت کرنے والا اور حلال کمانے والا اللہ کا دوست ہے۔ اب آپ کو اللہ کے دوست پسند نہیں تو غرور اور تکبر میں اپنی بیٹی کو کسی غلط جگہ نہ بیاہ دیجیے گا۔ ایک انسان ہونے کے اور ایک بیٹا ہونے کے ناطے ایک باپ کے لیے میرا یہ مشورہ ہے۔ اور مائرہ کا باپ ایک لفظ مزید کہے بنا ان کی دہلیز پار کر گیا تھا، جبکہ عدنان نے اپنے ماں باپ دونوں کو اپنے بازوؤں کے گھیرے میں لیا اور سرشاری سے کہنے لگا، میرے لیے میرے ماں باپ عظمت کے وہ مینار ہیں جن کی بلندی تک کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا۔ رفیقہ تو شدت جذبات سے زار و قطار رونے لگی، جبکہ مراد کو لگ رہا تھا جیسے اچانک اس کا قد و قامت بہت بڑھ گیا ہو، جیسے اس کے بیٹے نے اسے زمین سے آسمان پہ پہنچا دیا ہو۔ نیک اولاد واقعی خدا کی رحمت ہوتی ہے، اور آج عدنان نے اس کا سر فخر سے اونچا کر دیا تھا، خاص طور پہ عدنان کے کہے اس مختصر سے جملے نے کہ حلال کمانے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے، اور مجھے فخر ہے کہ میں ایک ولی اللہ کا بیٹا ہوں۔ سچ ہی تو ہے، انسان جو بیج بوتا ہے وہی فصل کاٹتا ہے۔ مراد نے تمام عمر محنت مزدوری کی تھی، لوگوں کے بوجھ ڈھوئے تھے، اور کبھی کہیں بھی حرام کا ایک لقمہ اپنے بچوں کے پیٹ میں نہیں جانے دیا تھا۔ تو مراد کی یہ کہانی ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ کیا ہم اپنی اولاد کو حلال اور حرام کا فرق سمجھا رہے ہیں، اور کیا
ہم خود حلال اور حرام کا فرق جانتے ہیں یا نہیں؟